बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्ताइन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, मैं आज ही एक ख़बर पढ़ी थी और इस ख़बर में बाकायदा तौर पर इस्लामाबाद पुलिस ने बड़े ही फ़ख्र के साथ शेयर किया था कि उन्होंने उस शख्स को गिरफ़्तार कर लिया है, उस गिरोह को पकड़ लिया है जिसके 2 अरकान हैं। और ये गिरोह जो है ये बड़ा ही वेल निटेड गिरोह है जिसके ताल्लुकात जो हैं और भी कुछ लोगों के साथ हैं, इनके कुछ मुखबिर भी हैं। और उसमें उन्होंने ये भी क्लेम किया था कि वो जोड़ा, वो नया नवेला शादीशुदा जोड़ा जो कि पार्क में तस्वीर और वीडियोस का शूट करा रहा था, उनकी ज्वेलरी, उनका पैसा, उनके महंगे फ़ोन्स, उनकी नकदी, सब कुछ जो है बरामद कर ली गई है। और एक बड़ा यकीनन ये कारनामा था जो कि किया गया। लेकिन उसके बावजूद अगर हम देखें, ये वाक़तन एक बड़ी अचीवमेंट है क्योंकि बहुत अरसे से इस्लामाबाद के अंदर ऐसे ऐसे केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। मैं भी आपको 2 वाक़यात बताने जा रही हूँ। ये वाक़यात इतने खौफनाक है कि आपके सुन के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अब अपने घर में जो हमारे बड़े हैं, जो बुज़ुर्ग हैं, उनके बाहर जाने से हमें खौफ आएगा, हमें डर महसूस होगा। जबकि बुज़ुर्ग जो है उनके लिए बाहर निकलना बड़ा ज़रूरी है, उनके लिए वॉक करना बहुत ज़रूरी है। मेरे वालिद जो है वो बाकायदा तौर पे वॉक करते हैं, माशाल्लाह, अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे, ज़िंदगी दे, दुआ कीजिएगा आप लोग भी। तो 2-3 दिन उन्होंने जब वॉक नहीं की, जब मेरे भाई ने, बड़े ने उनसे कहा कि आप आजकल वॉक ना करें, डेंगू बहुत फैला हुआ है। और फिर वो अलग सुबह जाते हैं नमाज फ़जर के बाद, अपनी तस्बीहात भी करते हैं वॉक करते हुए। तो भाई ने जब उनको मना किया तो 3 दिन जब वो वॉक करने नहीं गए तो इतने बीमार हो गए कि वो हॉस्पिटल पहुँच गए। तो एक रूटीन होती है आपकी, एक हेल्दी और फिट रहने की एक रूटीन होती है, जब आप उसे फॉलो नहीं करते। अब हमारे बुजुर्गवार जो हैं, जो हमारे बड़े हैं, हमारे वालिदैन जो हैं, वो वॉक करने जब बाहर जाएंगे या बाहर निकलेंगे तो हम कितने खौफज़दा होंगे। आप सोच भी नहीं सकते कि अब इस्लामाबाद के अंदर कितनी एक और सूरत हाल जो है वो खौफनाक हो गई है। और अब ये चीज़ें जो हैं ये चोरी डकैती से भी आगे निकल गई हैं। ये चीज़ क्या है, ये वारदात क्या है, ये मैं आपको अभी इस बारे में बताऊँगी। लेकिन उससे पहले ज़रा आपको एक वाक़या और गोश गुजार करती चलूँ, क्योंकि ये वाक़या जो है ये भी बड़ा ही खौफनाक सा वाक़या है जो कि पेश आया। और उसके बाद एक डर और खौफ जो है वो जहन में बैठ जाता है। हमारी एक जानने वाले हैं, उनके बेटे को अगवा कर लिया गया और अगवा भी किया गया G13 से। और G13 जो है ये इस्लामाबाद का एक ऐसा इलाका है जो नए डेवलप सेक्टर्स हैं, यानी कि पहले आपके पुराने सेक्टर F6 F7 होते थे, फिर उसके बाद आपके G6 होता था, उसके बाद आपके आगे सेक्टर्स बनते गए, G10 में आए, फिर G10 से आप G11 आए, F10 F11 आए, उसके बाद आपके ये G13 G14 G15 G16, अब करते करते ये तकरीबन पिंडी तक पहुँच गया है ये इस्लामाबाद। इस साइड से अगर हम बात करें, दूसरी साइड से अगर बात करें तो वो आपके DHA, गुलबर्ग ग्रीन्स और ये सोसाइटीज़ जो है ये एक लंबी एक्सटेंशन है। लेकिन अब ये जो इलाके हैं G13 G14 जो है, यहाँ पर अगर आप देखें तो बहुत सी ऐसी आबादी भी है जहाँ पर गैर कानूनी तजावज़ात है और कब्ज़ा है, और इन जगहों को नहीं अभी तक क्लियर कराया जा सका। मैं बार बार इसके ऊपर इसलिए भी जोर देती हूँ क्योंकि इन्हीं आबादियों की वजह से बहुत से ऐसे लोग जो क्राइम करते हैं उनको पनाह मिलती है और उन्हें ईजी इस्केप मिलता है। अब उनके बेटे को अगवा किया गया, माँ बाप पे क्या गुजरी होगी, क्या वो वक्त होगा, आप सोच भी नहीं सकते कि अपना घर बार हर चीज़ बेचने को वो तैयार थे कि सिर्फ उनका नौजवान बेटा जो है वो घर आ जाए। लेकिन उसके बाद जाहिर सी बात है, कुछ उनके ताल्लुकात थे, कुछ इंटेलिजेंस में, और माशाल्लाह बहुत अच्छे से ISI और इन कुछ हमारे इदारे हैं उन्होंने काम किया, जिसके बाद उस बच्चे को बाजियाब करा लिया गया। लेकिन वो 40 दिन जो है माँ बाप के ऊपर जो अज़ियतनाक गुजरे थे, आप उसके बारे में गुमान भी नहीं कर सकते। और वो लड़का कितने एक दिन खौफज़दा रहा होगा बीवी की निकलते हुए। वो तो मुल्क छोड़ के अब चले गए, मियाँ बीवी दुबई चले गए, वहाँ जाके सेटल हो गए। लेकिन ये कितना ही खौफनाक होगा आपके लिए कि आप अपने बच्चे को अपने हाथ से जाता हुआ देखें, और उस बच्चे के लिए जिसने 40 दिन उन जालिम लोगों के साथ गुजारे होंगे। तो ये चीज़ें। अच्छा, अब आगे आ जाते हैं। जो वाक़या मैं आपको बयान करने लगी हूँ वो वाक़या है इस्लामाबाद का। और इस्लामाबाद में 2 जो लोग हैं उनकी गर्दन कटी लाशें मिलती हैं, और उसके अलावा एक शख्स जो है उसकी लाश तो नहीं हम कहेंगे, लेकिन वो बच जाता है। और बच जाने के बाद होता क्या है, ज़रा वाक़ये को मैं आपको पीछे से बताती हूँ। होता कुछ इस तरह से है कि आज से 3 दिन पहले एक रिपोर्ट दर्ज होती है थाना बाराकऊ में। थाना बाराकऊ में ये बताया जाता है कि 70 साला एक शख्स था, और ये शख्स जो है सुबह के वक्त अपने घर से निकलता है और अपनी रूटीन के मुताबिक कुछ दुकानों पे जाना या कुछ लोगों से मिलना मिलाना या वॉक करना या जो भी उसका तरीक़ाकार था। वो जब घर से निकलता है तो उसके बाद वो अपने घर वापस नहीं आता। घर वाले परेशान होते हैं, उसको ढूंढने के लिए निकलते हैं, और उसके बाद उसकी लाश जो है जंगल से मिलती है, और जंगल से उसकी गला कटी लाश मिलती है। लोग बहुत ही हैरान होते हैं, लोग समझते हैं कि शायद कोई मामला होगा, ज़ाती दुश्मनी या कुछ भी होगा, लेकिन कुछ पता नहीं चल पाता। और उसके बाद जो है तलाश छोड़ दी जाती है। उसी के 2 दिन के बाद दोबारा से बिल्कुल ऐसा ही वाक़या इसी इलाके में पेश आता है, और ये वाक़या जो है ये एक 68 ईयर्स ओल्ड शख्सियत है जिनका नाम अब्दुल क़य्यूम है।
اور یہ جو ہے ان کی بھی اسی طرح سے گلا کٹی لاش ملتی ہے، یعنی کہ گلے پر کٹ مارا گیا ہے کسی خنجر سے یا کسی بھی تیز دھار آلے سے، شاید بلیڈ سے، کسی بھی چیز سے۔ اب علاقے میں بہت ہی خوف و ہراس پھیل جاتا ہے کہ انسان اپنے گھر سے بھی باہر نہ نکلے۔ کیا اسلام آباد اب اتنا انسیف ہو گیا ہے؟ یہ کون ہے قاتل جو جنونی ہے، جس کے ہاتھ میں کوئی ایسی چیز آ گئی ہے جو اب لوگوں کو قتل کرتا پھر رہا ہے؟ اس کے پیچھے اس کے کیا اہداف ہے یہ بھی نہیں معلوم ہو رہا۔ کوئی ذاتی دشمنی بھی نہیں، گھر والے کہہ رہے ہیں کہ ہماری کسی سے کوئی دشمنی نہیں، ہمارا کسی سے کوئی ایسا معاملہ نہیں کہ کوئی ہمیں آئے اور ہمیں مار ڈالے یا ہمارے بزرگوار کو مار ڈالے۔ لوگ ڈر گئے، لوگوں نے اسلام آباد میں اپنے بڑوں کو، بوڑھوں کو باہر بھیجنا چھوڑ دیا۔ پھر کیا ہوتا ہے جناب؟ ایک اور واقعہ ہوتا ہے۔ اس واقعے میں جو شخص ہے وہ زندہ بچ جاتا ہے، لیکن کیسے؟ اس پر بھی ایک شخص حملہ آور ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کے ہاتھ میں بتایا جا رہا ہے کہ تیز دھار آلہ ہوتا ہے، غالباً چاقو ہوتا ہے، اور اس کا گلا کاٹنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن لوگ جو ہے اسے بچا لیتے ہیں۔ ان بزرگ کو تو بچا لیتے ہیں، لیکن وہ شخص جو ہے وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ اب یہ رپورٹ بھی تھانے میں جب درج کرائی جاتی ہے تو ایک پینک ظاہر سی بات ہے کریٹ ہوتا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ لوگوں سے پوچھا جاتا ہے کہ وہ شخص کون تھا، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کی شکل تو نہیں دیکھ سکے کیونکہ اس نے چہرے پر نقاب کیا تھا، چال ڈھال سے بھی وہ کوئی جان پہچان والا نہیں لگا، کوئی معلوم نہیں ہوتا کہ وہ اس علاقے کا ہے بھی کہ نہیں۔ تو ایسا لگتا ہے کہ یہ شخص جو ہے یہ کسی اور علاقے کا ہے۔ لیکن یہ جو 3 افراد ہیں، 3 بزرگوار ہیں، جن میں سے 2 جن کی ڈیتھ ہو چکی ہے اور ایک جو بچ گئے، جن کو لوگوں نے بچا لیا، ان کا آپس میں بھی کوئی تعلق نہیں ہے جس سے کہ یہ کہا جا سکے کہ شاید ہی کوئی آپس میں انٹر ریلیٹڈ ہے، شاید مارنے والے کی دشمنی ان تینوں سے ہو، لیکن ایسا بھی کچھ نظر نہیں آیا۔ ابھی تک جو پولیس کی فائنڈنگ ہے وہ یہی ہے کہ یہ کوئی ایک سائیکوپیتھ ہے، جنونی قاتل ہے۔ ہم سیریل کلرز کی بات کرتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے ایسے قتل ہم باہر کے ممالک میں سے ہم نے بہت سی ویڈیوز دیکھی ہیں، بہت سی موویز دیکھی ہیں جن کے اندر دکھائے جاتے ہیں کہ لوگ ذہنی طور پر بیمار ہوتے ہیں، اور ایسے واقعات جو ہیں یہاں پاکستان میں بھی رپورٹ ہوتے رہے، جن میں سے جاوید اقبال کا جو واقعہ ہے وہ تو کسی سے چھپا ہوا نہیں ہے اور ہر کوئی اسے جانتا ہے، کس طرح سے اس نے معصوم بچوں کی جانیں لی۔ تو اس طرح کے دماغی طور پر جو لوگ صحیح نہیں ہیں، ان کی وجہ سے اب جو بزرگ افراد ہیں ان کو اپنی اور زیادہ خیال رکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ایک شخص جو ہے ایک دم سے آپ پہ اٹیک کر دے تو اچھا خاصا ہٹا کٹا انسان جو ہے وہ بھی اپنے آپ کو بچانے میں ناکام ہو جاتا ہے، اور ایک ایسا شخص جس کے ہاتھ میں خنجر ہو، تیز دھار آلہ ہو، تو آپ اس کو اپنے آپ سے کیسے دور کر پائیں گے؟ یہ معاملات جو ہیں یہ بڑے ہی سنگین ہے اور ان کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے، اور خاص طور پہ جو لوگ پکڑے جائیں ان کو سزا دینے کی ضرورت ہے تاکہ پتہ لگے کہ سزائیں دی جاتی ہیں۔ ابھی تک یہی ہوتا ہے کہ بتا دیتے ہیں کہ بندہ پکڑا گیا، اس کے بعد اس کے ساتھ کیا ہوا اس بارے میں کوئی جانکاری نہیں ہوتی، کوئی علم نہیں ہوتا۔ اب یہاں پر بھی یہ جو شخص ہے یہ چھلاوا تھا کیا جو ایک دم سے غائب ہو گیا؟ وہ CCTV فوٹیجز، وہ سیف سٹی کیمراز، یہ سب کچھ جو ہے یہ کہاں ہے؟ اور یہ ہیں اگر تو پھر ان سے پتہ لگائیے کہ یہ شخص جو ہے، کیونکہ مجھے یاد ہے لاہور کا ایک واقعہ ہے جہاں پر ایک شخص کو جو چور تھا اس کو پکڑا گیا، قاتل تھا بلکہ انفیکٹ، اس کو پکڑا گیا اس کے جوتوں سے۔ اس طرح سے سیف سٹی کیمراز جب کام کرنے پر آتے ہیں ہمارے ادارے تو انہوں نے کس طرح سے ان کیمراز کی مدد سے اس شخص کو جہاں پر کیمرے نہیں تھے وہاں پر اس کو نہیں دیکھ پائے تھے کہ وہ کہاں گیا، لیکن پھر ایک اور جگہ پر اس کے جوتوں سے اسے ٹریس کر لیا جاتا ہے اور پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ وہی شخص ہے جو اس وقت وہاں پر کنویں پہ موجود تھا۔ چہرہ تو اس کا چھپا ہوا تھا لیکن اس کے جوتے نظر آ رہے تھے، پھر ایک اور جگہ پر وہی کپڑے وہی جوتے تھے لیکن چہرہ جو ہے وہ چھپا ہوا نہیں تھا، اور روٹ جو ہے وہ سارا جس طرح سے بن رہا تھا تو انہوں نے اس قاتل کو پکڑ لیا تھا۔ اور میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ اگر آپ کا ارادہ ہوتا ہے، ہمارے اداروں کا اگر ارادہ ہوتا ہے تو پھر کوئی چیز ان سے چھپی ہوئی نہیں ہوتی اور وہ قاتل تک آخرکار پہنچ ہی جاتے ہیں۔ تو ان تمام کیمراز، ان تمام فوٹیجز کی مدد سے اس شخص کو ڈھونڈنے کی کوشش کی جانی چاہیے۔ اس لباس میں ملبوس شخص جو ہے کہاں کہاں پہ دیکھا گیا، کہاں وہ ماسک کے ساتھ ہے، کہاں وہ ماسک کے بغیر ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ یہ سب کچھ مجھے بتانے کی ضرورت ہے، یہ کام تو پولیس کا ہے اور وہ چاہے تو بہت اچھے سے کر سکتی ہے، جس طرح کہ انہوں نے ان لوگوں کو پکڑا جنہوں نے اس شادی شدہ جوڑے کو دن دہاڑے کس طرح سے پارک میں لوٹا تھا، تو یقیناً وہ اس شخص کو بھی پکڑ سکتے ہیں، انہیں پکڑا جانا چاہیے تاکہ ہمارے جو بڑے ہیں، بزرگ ہیں، وہ باہر نکلنا چاہتے ہیں، واک کرنا چاہتے ہیں، کریں، اور ان کو کسی قسم کا کوئی ڈر و خوف نہ ہو، ان کے گھر والوں کو کسی قسم کا ڈر و خوف نہ ہو۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔